फैसले के बारे में अगरचे अदालती फैसला है, आपकी वजह से राय क्या है, क्या इम्पैक्ट होगा इसका मुल्क की सियासत पर? मेरे ख्याल में बहुत देर कर दी उन्होंने, ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। जिस वक्त मरीज़ को कोई शिकायत हो जाती है सेहत के हवाले से तो उस पर फौरी कार्रवाई होनी चाहिए थी। इतना लंबा अरसा बिलावजह मुल्क के अंदर इशू पैदा करना, उस पर एक बेकरारी सामने आ जाती है, उनसे वाबस्ता जो हलक़े हैं वर्करों के, लोगों के, वो बिलावजह एक कर्ब से गुजर रहे होते हैं। तो ये फ़ैसला बहुत अगर आना था तो बहुत पहले आ जाना चाहिए था। अब भी अगर आया है, देर आए दुरुस्त आए। मौलाना साहब, पीटीआई की एक डिमांड थी कि बानी पीटीआई के इलाज से रिलेटेड मुलाकात से मुतल्लिक़, और उन्होंने ये कहा था कि 27 सितंबर को वो भरपूर एहतजाज भी करेंगे और इस्लामाबाद की तरफ मार्च भी करेंगे। अब ये फैसला आया है तो आप समझते हैं कि पीटीआई को भी इस हवाले से नज़रसानी करनी चाहिए कि मुल्क की हालात? हज़रत, ये बातें पीटीआई के अंदरूनी हैं। मुझे अभी तक ये नहीं मालूम कि ये फ़ैसला पूरी पार्टी का था या वज़ीर आला साहब का ऐलान था, क्योंकि बाद की जो कुछ ख़बरें हम पढ़ते रहे उससे अंदाज़ा लग रहा था कि कुछ हल्के शायद इस फैसले में शामिल नहीं थे। लेकिन फिर भी उनको पार्टी का अंदर का मामला है, उससे हमारा कोई ज़्यादा सरोकार नहीं है। और अभी भी उन्होंने फ़ैसला करना है कि वो एहतजाज बरकरार रखते हैं या अब उसको मुलतवी करते हैं। मौलाना साहब, सूबों के हवाले से बड़ी बहस चल रही है, आप समझते हैं कि इस वक्त ज़रूरत है और वाकई ये निज़ाम जो है वो नाकाम हुआ है जिसके लिए ये नए सूबे या इंतजामी यूनिट्स होने चाहिए? वज़ीर दाखिला का स्टेटमेंट भी इस पे आ चुका है। एक बात मैं पहले आप सहाफ़ियों से करना चाहूँगा जी, ज़रा मेहरबानी करें, आप मीडिया की दुनिया में हिमायत और मुखालफत इसकी लकीर न खींचें। ये डिबेटेबल एक इशू है और इस पर मुख्तलिफ़ पहलुओं से बात हो सकती है। उसूली तौर पर एक मसले की पोजीशन और होती है, अमली तौर पर आप जब आते हैं तो फिर उसकी सूरत और होती है। उसूली तौर पर आपको हक़ है आप अपना घर बनाएं, लेकिन क्या आपके पास वसाइल हैं कि आप बना सकें? वसाइल नहीं है, जेब खाली है और आप जाकर वहाँ ईंटें रखना शुरू कर दें तो लोग कहेंगे कि ये क्या कर रहा है तो वो खामखा ज़ाया होने वाली बात हो जाती है। तो मेरी अपनी ज़ाती राय जो है वो ये है कि उसूली तौर पर तो हम यूनिटों के ख़िलाफ़ नहीं हैं। हमने इससे पहले बहावलपुर सूबे की भी हिमायत की थी, हमने इससे पहले सराइकी सूबे की भी हिमायत की थी, हमने इससे पहले हज़ारों सूबे की भी हिमायत की थी, हमने ख़ुद फाटा को सूबा बनाने का मुतालबा किया था। ताहम सिंध ज़रा उससे मुख्तलिफ था कि सिंध के अवाम जो है वो सूबे की तक़सीम के लिए आमादा नहीं है, उस वक्त भी नहीं थे और अब भी नहीं हैं। लेकिन जो मेरी मालूमात हैं, जब उस वक्त सूबा सूबा हो रहा था, चुनांचे उन अनासिर की हौसला शिकनी की गई कि जो सूबा सूबा कर रहे थे और हुकूमतों में, असम्बलियों में वो लोग नहीं आ सके और कमज़ोर पोजीशन में आए और बिलाखिर उनको वो इशूज़ छोड़ने पड़ गए जी। आज फिर कौन सी ऐसी वही आ गई है इनके ऊपर कि उनको पता नहीं कितने, और कोई नक्शा भी नहीं है जी। कभी आप 16 यूनिट में तकसीम कर रहे हैं, कभी आप 32 यूनिट में तकसीम कर रहे हैं, कभी हर डिवीज़न को सूबे का दर्जा दे रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा कि नक्शा क्या है। तो एक बात कह देना और फिर लोगों को छोड़ देना कि उस पर डिबेट करते रहें, मेरे ख्याल में मुल्क के असल मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए ये इशू फेंका गया है। इसमें कोई न संजीदगी है, न उसके लिए इस वक्त माहौल मौजूद है और न ही उसके लिए कोई तैयारी मौजूद है। तो जब माहौल भी नहीं है इस वक्त और तैयारी भी नहीं है और खामखा एक गैर संजीदा गुफ्तगू, इसका पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं है हज़रत जी। हमारे हुक्मरान तो हज़रत इस वक्त बाहर दुनिया के रेड कॉर्पेट्स को एंजॉय कर रहे हैं
ہم نے تو امریکہ ایران کے درمیان ثالثی ہم نے سپورٹ کیا ہے جی. ہم نے سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی معاہدہ اس کو سپورٹ کیا ہے. ترکی کی شمولیت کو ہم نے سپورٹ کیا ہے. مصر اس میں آتا ہے, ایران اس میں آتا ہے, ہم خیر مقدم کریں گے. ایک اسلامی بلاک کا قیام یہ خود جمعیت علماء اسلام کی منشور کا حصہ ہے. تو جو چیزیں دنیا میں ہمارے اپنے فکر اور ہمارے نظریے کے مطابق آگے بڑھیں گی ہم سپورٹ کریں گے اس کو. جو مولانا صاحب یہ بتائیں کہ آپ کے بیانات کی ہم نے تصدیق ہوتے دیکھا حکومت کی اتحادی جماعتوں کے سربراہ بلاول بھٹو زرداری سے. آپ نے ہمیشہ کہا کہ یہ دھاندلی کی پیداوار ہے, فیک ہے, جعلی ہے, سارا سسٹم وہ اس طرح ہے. انہوں نے بھی یہ کہا کہ فارم 47 کی پیداوار ہے وزیر اعظم شہباز شریف. ایک تو یہ بتائیں کہ کیا اس کی جو ہے اس کے سیاسی جو یہ تصدیق ہے, اور اس وقت انہوں نے خاموشی اختیار کی جو فورم میں آپ نے فورم پہ بات کی پارلیمنٹ میں اس حوالے سے خاموشی ہے. تو کیا اب آپ اس کو کیا دیکھ رہے ہیں, کوئی حکومت کی یا عام انتخابات کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں؟ دیکھیے, جو ان کے بیانات ایک دوسرے کے خلاف آئے ہیں وہ جب گلگت میں الیکشن ہو رہے تھے, پھر جب اس کے بعد کشمیر میں الیکشن ہو رہے تھے, تو چونکہ وہ ان کے درمیان کوئی اتحاد نہیں تھا, ایک دوسرے کے خلاف بول رہے تھے. اب یہ خود تضاد کا شکار ہیں کہ کشمیر میں الیکشن ہو تو ایک دوسرے پر الزامات لگائیں, کسی کو فارم 47 کی پیداوار کہیں, کسی کو کرپشن کی پیداوار کہیں, کسی کو بدعملی کا ذمہ دار قرار دیں, اور یہاں پر حکومت میں وہ اتحادی بھی, اور کوئی بعید نہیں کہ اتنا کچھ ایک دوسرے کو سنانے کے بعد وہ کشمیر میں بھی ایک مشترکہ حکومت کے قیام پہ آمادہ ہو جائیں گی. تو ان کے مد نظر صرف اقتدار اور ایک کرسی اور اس کے علاوہ کچھ نہیں. تو یہ سارا کچھ حضرت ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ کی ناک کے نیچے ہو رہا ہوتا ہے جی. آپ مجھے بتائیں کہ ایک طرف وہ کشمیری عوام کا ووٹ لے رہے ہیں اور نتیجے جس طرح بن رہے ہیں اور سامنے آ رہے ہیں, گلگت کس کو دینا ہے تو کشمیر کس کو دینا ہے, یہ فیصلے کہاں ہو رہے ہیں. صاحب یہ فرمائیں کہ آپ نے کچھ عرصہ قبل جب نواز شریف والا معاملہ ہوا تھا تو آپ نے کہا تھا جس کو اقتدار میں لانا ہوتا ہے اس کے تمام مقدمات ختم ہو جاتے ہیں اور جس کو گرانا ہوتا ہے اس کے ایک ہفتے میں اندر سارے بن جاتے ہیں. تو جس طرح سے یہ ابھی عدالتوں کے سے فیصلے آئے ہیں, اسی طرح سے نواز شریف کے الطاف حسین کے لیے مشین اس کے لندن سیکریٹریٹ پہنچ جاتی تھی. یہ جو کچھ ہوا ہے 8 مہینوں کی قید تنہائی کے بعد, آپ کو یہ بلا وجہ لگتا ہے؟ اور پھر اس کے ساتھ سینیٹر ناصر بھٹ جو ہیں انہوں نے ابھی پارلیمنٹ کے باہر کہا ہے کہ نواز شریف کی حکومت کے خلاف پھر سازش شروع ہو گئی ہے. آپ کیا کہتے ہیں, آپ کیا سکتے ہیں؟ اس کے جواب کے لیے تھوڑا کچھ وقت انتظار کر لیں, خود آ جائے گا جواب انشاءاللہ. یہ بتائیے کہ کل آپ نے افغان سفیر کی دعوت میں گیا, وہاں بڑی آپ نے مانی خیر اور بہت اچھی تجاویز بھی دی حکومت پاکستان کو, اس پر کوئی عمل ہوتا ہوا نظر آیا؟ دوسرا سوال یہ بھی لے لیجیے کہ اسمبلی میں آپ کی اسپیچز پہ جو سینسرشپ لگ رہا ہے وہ ختم ہو جائے گا یا ابھی جاری رہے گا وہ سلسلہ؟ حضرت اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ حکومت کس کی ہے. جمہوری حکومتوں میں حضرت پارلیمنٹ جو ہے وہ پوری قوم کی نمائندہ ہے, اور اس میں اگر حکومت بینچوں کی آواز آپ تمام نشریاتی اداروں کے ذریعے سے ملک تک پہنچانا چاہتے ہیں, عوام تک پہنچانا چاہتے ہیں, تو اتنا ہی برابر کا حق اپوزیشن کے ممبران کا ہے. وہ آپ پہ تنقید کر رہے ہیں, قوم کو سننا چاہیے کہ وہ کیا تنقید ہو رہی ہے.